أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تفسیر قرآن کے حوالے سے ہمارا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ آج سورہ انعام کی آیت نمبر 32 سے اپنے درس کا آغاز کرتے ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ۔ ترجمہ: اور دنیا کی زندگی صرف کھیل کود ہے اور بے شک آخرت والا گھر ڈرنے والوں کے لیے بہتر ہے۔ تو کیا تم سمجھتے نہیں؟ عزیزان گرامی، اس آیت میں اس کائنات کو بنانے والے پروردگار نے اس دنیا کی زندگی کو کھیل کود ارشاد فرمایا۔ اب آپ بتائیے کہ جس چیز کو کسی نے تخلیق کیا تو اس کے نقصانات کو سب سے بہتر ہو جاتا ہے۔ رب کریم نے واضح کر دیا کہ لوگوں کی دنیا کی زندگی صرف کھیل کود ہے، تماشا ہے، دھوکہ ہے، فریب ہے، اور بے شک آخرت والا گھر ڈرنے والوں کے لیے بہتر ہے۔ عزیزان گرامی، اس سے پتہ چلا کہ جو لوگ دنیا کو سنوارنے میں لگے ہوتے ہیں وہ خسارے کا سودا کر رہے ہیں۔ اور کیمیاء سعادت میں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کتنی پیاری مثال دیتے ہیں۔ امام غزالی ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک کشتی، اس کے اندر کچھ لوگ سوار ہوئے، کشتی چلتی رہی، جب کافی سفر طے ہو گیا تو پھر ایک جزیرہ، اس جزیرے پر اس کشتی والے نے کشتی کو روک لیا اور کہا، کشتی والوں، تم میں سے اگر کسی کو اپنی حاجت پوری کرنی ہو، پانی پینا ہو، جو بھی کرنا ہو یہاں کر لو، کشتی زیادہ دیر رکے گی نہیں، تمہارا انتظار نہیں کرے گی، جلدی جلدی اپنی حاجتیں پوری کر کے دوبارہ آ جانا۔ اب امام غزالی فرماتے ہیں کہ اس کشتی میں اترنے والے کے 3 گروہ۔ پہلے گروہ نے کیا کیا؟ وہ جزیرے پہ اترا اور وہاں خوبصورت پھول، پودے، ہریالی، اس میں اتنا مگن ہوا، اتنا مہم ہوا وہ گروہ کہ وہ لوگ پتہ ہی نہیں چلا ان کو کہ کشتی میں جانا ہے، انتظار کرنا ہے۔ ہوا کیا، وہ اسی پھول میں، ہریالی میں، خوبصورتی میں، حسن و جمال میں محو رہے اور کشتی جو ہے وہ چلی گئی۔ اب اس جزیرے پر ان لوگوں کا کوئی پرسان حال نہیں، نہ کھانے کے لیے نہ پینے کے لیے، وہ بھوکے پیاسے ایڑیاں رگڑ کر مر گئے اور جانوروں نے پھر انہیں اپنی غذا بنا لیا۔ اور دوسرا گروہ، اس نے کیا کیا؟ عقل مندی کی، فوراً کشتی سے اترا اور جس کو جو حاجت پوری کرنی تھی، طہارت کرنی تھی، وہ سب کر کے فوراً جا کر کشتی میں
पसंदीदा सीटों पर बैठकर उन्होंने अपनी सीट संभाल ली। और तीसरा एक गिरोह, इमाम गजाली कहते हैं कि वो ये था, उन्होंने क्या किया, उन्होंने बागात में से फूल तोड़ लिए, उन्होंने गुंचों में से गमले उठा लिए, बड़े खूबसूरत है। अब इतना सारा वजन लेकर वो कश्ती में आए, कश्ती वैसे ही भरी हुई थी। इमाम गजाली फरमाते हैं कि फिर क्या हुआ, वो सारा जो सामान था उनको अपने सरों पर रखना पड़ा। अब सारा सफर जैसे तैसे, और फिर रास्ते में क्या हुआ, जब 2 दिन गुजर गए वो फूल खराब होने लगे, वो जो चीजें इन्होंने जमा की थी उनमें बदबू पैदा हुई। अब क्या करें, फेंक भी नहीं सकते। बड़ी अजियत के साथ उन्होंने जो है अपने सफर को पूरा किया। इमाम गजाली इस मिसाल देने के बाद फरमाते हैं, ए मेरे अजीज, पहले गिरोह की मिसाल वो कुफ्फार व मुशरिकीन और बदअकीदा लोगों की है कि जिन्होंने अपने आप को कुल्ली तौर पर दुनिया के सुपुर्द कर दिया, सारा दिन जो है दुनिया की मोहब्बत में गिरफ्तार रहते हैं, अपने रब से उनका कोई ताल्लुक नहीं, दुनिया की रंगीनियों में वो खोए रहते हैं, और उन्होंने जो है वो आखिरत के मुकाबले में दुनिया को अपना महबूब बना लिया। और क्या हुआ, फिर आखिर वो तबाह बर्बाद हुए। और इमाम गजाली फरमाते हैं कि जो दूसरा गिरोह था वो अक्लमंद था, उससे मुराद मोमिनीन है कि वो अल्लाह अकबर जल्दी तहारत और हाजत से फारिग होकर अपनी सीटों को उन्होंने पा लिया और वो जन्नत के मुस्तहिक हो गए। और फरमाया तीसरा जो गिरोह था वो खताकारों का गिरोह है, जो है तो मुसलमान लेकिन उनके दिल में दुनिया की मोहब्बत ऐसी रची और बसी हुई है कि दुनिया उनके दिल से नहीं निकलती। वो बड़ी कोशिश करते हैं, गुनाहों की तरफ माइल होते हैं और दुनिया के अंदर ऐसे डूबे हुए हैं, ऐसे घिरे हुए हैं कि दुनिया के बोझ तले वो दबे हुए हैं। और अजीजाने गिरामी, मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह कितनी प्यारी मिसाल देते हैं। फरमाते हैं कि ए मेरे अजीज, एक बादशाह हुआ करता था, बड़ा अल्लाह ताला ने उसको नवाजा, खजाने ढेर सारे उसके पास मौजूद थे। अब क्या हुआ, उस बादशाह ने एक मर्तबा एक गरीब आदमी को पकड़ा, तरस आ गया, और जब उस पर तरस आया गरीब आदमी से कहा, देख तेरे पास 12 घंटे हैं, ये 12 घंटे तेरे, तू जा मेरे शाही महल में भी जा, मेरे खजानों में भी चला जा, इन 12 घंटों में जितना तू खजाना ले सकता है ले ले, और जितना तू भर लेगा अपनी झोली में, अपने थैलों में, वो सब सोना चांदी सब तेरा, हीरे जवाहरात। लेकिन 12 घंटे पूरे हो गए, फिर तुझे एक चीज भी इजाफी नहीं लेने दी जाएगी। अब मौलाना रूम फरमाते हैं, वो गरीब आदमी जो है वो महल के अंदर दाखिल होता है, देखता है इधर सोने का ढेर पड़ा हुआ है, और आगे जाता है हीरे और जवाहरात का ढेर पड़ा हुआ है, हाथों में लेता है, और फिर थोड़ा और आगे जाता है तो बेहतरीन किस्म का शाही पलंग लगा हुआ है। अब उस गरीब आदमी ने पलंग के ऊपर हाथ लगाया, बिल्कुल नरम मुलायम। अब कहने लगा जरा लेट के तो देखो, लेटा, अब शाही पलंग, इतना मजा आया। वो देखने लगा कि अभी तो तकरीबन 12 घंटे 11.5 घंटे बाकी हैं, मैं थोड़ी देर लेट जाता हूँ और खजाने लेने में कितनी देर लगेगी, आधा घंटा 15 मिनट लगेंगे, खजाना समेट कर फिर मैं निकल लूंगा। अब मौलाना रूम फरमाते हैं कि वो शाही पलंग पर थोड़ी देर आराम करने लेटा, अब उसे इतनी गहरी नींद आई कि उसका सारा वक्त जो है वो नींद में पूरा हो गया। अब जब सिपाहियों ने उठाया, उठ तेरे 12 घंटे पूरे हो गए, वो कहने लगा
12 घंटे पूरे हो गए, अरे तुम सिर्फ 5 मिनट दे दो, मुझे थोड़ा सा सोना लेने दो, थोड़े हीरे जवाहर। सिपाही कहते नहीं, ये 12 घंटे की मोहलत थी, अब एक हीरा भी नहीं ले सकता, एक सोने का टुकड़ा भी तुझे नहीं मिलेगा, तुझे 12 घंटे मिले थे, तूने कोई चीज नहीं ली। अब सिपाहियों ने उसे पकड़कर उस महल से बाहर कर दिया। मौलाना रूम फरमाते हैं कि इंसान की जिंदगी भी यही है, उसे रब्बे दुल जलाल ने इज्जत और शान के साथ इस दुनिया में भेजा, और इसलिए भेजा कि ए बंदे तू दुनिया में जा और बाकी रहने वाला आखिरत का जो घर है उसके लिए तू मेरे कलाम की तिलावत करता रहे, तू मेरी तस्बीह और तहलील करता रहे, तू नमाज़ें पढ़ता रहे, तू ज़कात देता रहे, तू हज करता रहे, तू सदका तो खैरात करता रहे, तू गरीबों की मदद करता रहे, तू नेकियों पर नेकियां करता रहे, ताकि आखिरत का जो बाकी रहने वाला घर है वो जो है समझ जाए, वो तेरे लिए अच्छा हो जाए। और फरमाया कि जब वो सारी जिंदगी गफलत में पड़ा रहता है और जब उसका वक्त पूरा होता है, हजरत मलिकुल मौत तशरीफ ले आते हैं, और जब हजरत मलिकुल मौत उसकी रूह निकालने के लिए आते हैं, फिर वो कहता है हुजूर एक मर्तबा सुभान अल्लाह कहने दो, एक कुरान की आयत पढ़ने दो, एक मर्तबा दुरूद पढ़ने दो। मलिकुल मौत कहते हैं नहीं, अब कोई मोहल्लत नहीं मिलेगी, तुझे रब ने इतनी जिंदगी दी, तूने उसमें अमाल अच्छे क्यों नहीं किए? तो फरमाया मौलाना रूम ने कि फिर उस गरीब की तरह कि जिसने अपना सारा 12 घंटे उस पर सोने में लगा दिए और एक जर्रा भी सोने का न उठा सका, वो गाफिल मुसलमान जो कि सारी जिंदगी अल्लाह की नाफरमानी में गुजारता है, गुनाहों में गुजारता है, मौत के वक्त जो है वो पशेमान होता है। और मौला अली शेर खुदा कितनी प्यारी बात फरमाते हैं कि जब इंसान मरने के बाद कब्र में जाता है और फरिश्ते सवाल और जवाब के लिए उसे सब पकड़कर बिठाकर कुछ मर रखूंगा, मौला अली फरमाते हैं इंसान की असल आंख उस वक्त खुलती है, फिर वो सर पटकता है, हाय मैंने तो सारी जिंदगी गफलत में गुजार दी, मुझे तो रब ने आखिरत को बनाने के लिए भेजा था, ये मैंने क्या कर दिया। और तक में भी ये बात आती है कि अगर कोई सेठ साहब किराए के मकान में चले गए और डिफेंस में उन्होंने खूबसूरत प्लाट ले लिया, अब क्या करते हैं वो जितना भी पैसा है वो उस प्लाट पर लगाते हैं, उसको बेहतरीन किस्म का बंगला बनाते हैं, हालांकि जिसमें किराए में रहते हैं वहां 1000 भी खर्च नहीं करते, 5000 भी नहीं करते, क्योंकि सेठ साहब का जहन है कि ये तो मैं किराएदार हूं, मुझे चंद दिन रहना है, बाकी जो मुझे जिंदगी गुजारनी है वो तो डिफेंस के बंगले में गुजारनी है। वो पैसे जमा करते हैं, चेक काटते रहते हैं, मजदूरों को देते हैं कि जितना हो सके मेरे डिफेंस के बंगले को शानदार बना दो, अच्छे कलर करवा दो, अच्छी टाइलें लगाओ, उसका बाथरूम, इसका बेडरूम, इसका ड्राइंग रूम शानदार से शानदार, क्योंकि मजदूरों मुझे उसमें रहना है, मैं इस किराए के घर में कुछ खर्च नहीं करूंगा। अब देखिए इंसान कितना गाफिल है, ये दुनिया ये किराए का मकान है, अजीजाने गिरामी, बाकी रहने वाला घर तो आखिरत का है। ये सेठ साहब इन्हें क्या हो गया कि ये इस दुनिया में जहां 60 साल 80 साल 100 साल रहना है, उस मकान के लिए तो इतनी तैयारी करते हैं कि करोड़ों रुपया पानी की तरह बहा देते हैं, लेकिन जिस आखिरत में आदमी को हमेशा रहना है उसके लिए कोई अमल नहीं किया, उसके लिए कोई ऐसा सजदा एक भी नहीं किया कि उसका रब राजी हो जाए। अजीजाने गिरामी, ये इमाम गजाली फरमाते हैं कि इंसान को सोचना चाहिए कि खुद खालिक के कायनात अपने कलाम में ये फरमाता है कि ये जिंदगी सिर्फ जो है वो खेल कूद है। अजीजाने गिरामी, अक्लमंद वही है कि जो आखिरत के लिए अमल करे। और याद रखिएगा जर्रा बराबर भी किसी ने नेकी की, उसका बदला उसको आखिरत में जरूर मिलेगा। वो ये ना समझे कि उसकी नेकी जो है वो खत्म हो गई, नहीं, वो आखिरत में इसका अजर पाएगा। तो क्यों ना हो कि हम इस दुनिया में आए और इस दुनिया में आकर हमें नहीं पता हमारी कितनी जिंदगी है और
ہماری کتنی جو ہے عزیزان گرامی زندگی کو مہلت ہے. اور آپ جانتے ہیں ہمارے کئی بھائی دیکھتے تھے یہاں ہمارے ایک نمازی محمد سلیم شیرازی اچانک ان کا انتقال ہو گیا. وہ انتقال سے ایک دن پہلے شام کے وقت میرے پاس آئے, بہت رونے لگے اور روتے روتے کہنے لگے مولانا صاحب دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اچھا گھر دے دے, اللہ تعالیٰ مجھے اچھا گھر دے دے. میں نے کہا حاجی صاحب پریشان نہ ہو, اللہ اچھا کر دے گا. آپ کو پریشانی اور تکلیف ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے, اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے, آپ پر بھی کرم ہو جائے گا. اللہ اکبر. پھر یکایک پتہ نہیں ان کو کیا ہوا, تھوڑی دیر کے بعد خود بخود مجھ سے کہنے لگے, ہنستے ہوئے کہنے لگے مولانا صاحب مجھے اچھا گھر مل گیا, مجھے اچھا گھر مل گیا. اب میں حیران ہوا, پہلے تو کہتے تھے کہ دعا کیجئے, اب اچانک مسکراتے ہوئے کہنے لگے مجھے اچھا گھر مل گیا, مجھے اچھا گھر مل گیا. اور یہاں سے نکلے اور پہلی صف میں بیٹھ کر ذکر زور زور سے شروع کر دیا, لا الہ الا اللہ, اللہ اللہ. اور دوسرے دن مجھے کسی نے اطلاع دی کہ ان کا انتقال. کیا مطلب عزیزان گرامی, شاید انہوں نے تکلیفوں میں زندگی گزاری, انہیں کوئی ایسا اشارہ مل گیا ہوگا کہ تم پریشان نہ ہو, تیرے رب نے تیرے لیے اچھا مکان رکھا ہے اور وہ مکان ہو سکتا ہے آخرت کا ہو. عزیزان گرامی اس طرح لوگ چلتے پھرتے دنیا سے چلے جاتے ہیں. ہمیں کیا ہو گیا, اس زندگی کو ہم نے غنیمت کیوں نہیں جانا. ہم نے ایک ایک لمحہ آپ دیکھیں سڑکوں پر باتوں میں گزار دیتے ہیں, موبائل پر کھیلنے میں گزار دیتے ہیں, گپوں میں گزار دیتے ہیں, غیبتوں میں گزار دیتے ہیں, لیکن اللہ کا ذکر کرنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. عزیزان گرامی آپ اور ہم سوچیں کہ آخرت کے لیے ہمیں سرمایہ اکٹھا کرنا ہے, وہاں کے لیے اچھی ٹائلیں بھیجنی ہے, وہاں کے لیے اچھا رنگ و روغن بھیجنا ہے, وہاں کے لیے ہمارے کھانے پینے کا سامان کرنا ہے. اگر ہم اس دنیا میں اللہ کو راضی کرنے میں کامیاب ہو گئے, یہ زندگی تو جیسے تیسے گزر جائے گی. عزیزان گرامی بہت مشہور مثال ہے کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا, پریشانی میں ہے تو بھی گزر جائے گا, خوشی میں ہے تو بھی گزر جائے گا, یہ تو جیسے تیسے گزر جائے گی. لیکن وہ وقت جو آدمی کو ہمیشہ جس میں رہنا ہے اس کے لیے ہمیں سامان کرنا چاہیے. تو عزیزان گرامی کوشش کریں کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے خوب نیکیاں اکٹھا کریں. اور میں نے عرض کیا جمعے کے موقع پر کہ ہم پر کتنی بڑی اللہ کی عنایت ہے, اور میں نے حدیث رسول بھی سنائی کہ اگر کوئی شخص ایک مرتبہ یہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ ہمارے تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کی مغفرت فرما, تو حدیث پاک میں آیا کہ دنیا میں جتنے بھی مسلمان مرد و عورت تخمینے کے مطابق 1 ارب 5 یا 10 کروڑ مسلمان دنیا بھر میں. اور حدیث پاک کو سامنے رکھیں, اللہ اکبر, اگر کوئی شخص اپنے مسلمان مرد و عورت کی مغفرت کی دعا کرے, نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں کہ پوری دنیا میں جتنے بھی مسلمان مرد و عورت ہیں ان کی تعداد کے برابر اس کے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھی جائیں. اب آپ بتائیے کہ 1 منٹ بھی نہیں لگتا, ہاتھ اٹھائے اے اللہ ہمارے تمام مسلمان مرد و عورت کی مغفرت فرما, دوسرے ہی لمحے ہمارے اعمال نامے میں 1 ارب 10 کروڑ نیکیاں داخل ہو. کتنا بڑا سرمایہ, حضور کی امت کو کتنا بڑا انعام. ایک سبحان اللہ کہے جنت میں درخت لگتا, دوسرا سبحان اللہ دوسرا درخت لگتا. اب یاد رکھیے گا جس جگہ پر آدمی کا درخت لگتا, جس زمین پر, ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ زمین اسے نہ ملے. کوئی درخت اس کا تو زمین تو اسی کو ملنی ہے, کوئی اور قبضہ نہیں کر سکتا. کتنا انعام ہے, سبحان اللہ کہتے جائیے, درخت لگتے جائیں گے, جب محشر میں جائیں گے تو اللہ تعالیٰ اتنا بڑا باغ عطا کر دے. یہ بندے سب یہ تیرا ہے, تو نے دنیا میں کتنی مرتبہ سبحان اللہ کہا, الحمدللہ کہا, لیکن کب تک؟ جب تک یہ سانس چل رہی ہے. سانس رکی پھر کچھ نہیں ہوگا, پھر سر پٹکتے رہیے, دیواروں میں مارتے رہیے,
کچھ بھی ہاتھ نہیں آئے گا. یہ زندگی بہت بڑا اللہ کا انعام ہے. آئیے اللہ کی محبت میں گزاریے, لوگوں کو جس قدر ہو سکے فائدہ پہنچائیے اور لوگوں کی خوب مدد کیجیے اور اللہ کو راضی کرنے والے کام کیجیے. اور میں تو کہتا ہوں کہ کسی کی خدمت بھی کریں تو اس سے کوئی توقع نہ رکھیں. نیت کیا ہو, مولا اس کی مدد کی اس لیے کہ تو راضی ہو جائے. اچھا, رب راضی, پنجابی میں مثال ہے, رب راضی تے جگ راضی. رب راضی تے جگ راضی. اللہ راضی ہو گیا, ساری دنیا راضی ہو جائے. اللہ خوش ہو گیا. عزیزان گرامی, انعامات ہی انعامات ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیکی بری زندگی نصیب فرمائے اور گناہ والے کام سے بچنے کی ہمیں طاقت اور قوت نصیب فرمائے. وما علینا الا